الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة بلى ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين وما وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم صدق الله العلي جزاک اللہ. السلام علیکم, میں آپ کو خوش آمدید کہوں گی نور رمضان ٹرانسمیشن میں, جس میں میرے ساتھ ہیں فرحان علی وارث اور قاسم علی شاہ صاحب. آپ نے ابھی جو تلاوت سماعت فرمائی, یہ قاری محمد نعمان سیفی نے آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 123 تا 127 کی تلاوت کی سعادت حاصل کی. ان آیت مبارکہ میں اس ایک معجزے کا بیان ہے جو معجزہ آج کے دن رونما ہوا تھا, اور یہ ہے جسے کہتے ہیں مارکہ حق کو باطل. پہلی دفعہ جب حق جو ہے وہ باطل سے ٹکرایا تھا مارکہ بدر, جس میں مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی. مسلمان جو لٹے پھٹے ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تھے,
अभी उनके पास खाने के लिए नहीं था, वो सेटल नहीं हुए थे पूरी तरह से कि ये मार्का जो है ये आ गया, जिसकी वजह ये ठहरी कि चूँकि अहले मदीना जो है और उनका उस रास्ते के ऊपर दस्तरस थी जहाँ से अहले मक्का की तिजारती काफ़िले गुजरा करते थे। तो अबू सुफियान ने समहा अपने एक हरकारे के ज़रिए, एक बंदे के ज़रिए अहले मक्का तक ये बात पहुँचा दी कि अहले मदीना जो है वो उस तजारती काफ़िले पर हमला करने को हैं और जिसके नतीजे में सारा मालो असबाब जो है वो लुट जाएगा। अहले मक्का इस पर बिफर गए, उनको पहले ही बहुत उदावत थी उन महाजरीन से जो कि उनकी दस्तरस से निकल कर अहले अंसार के और मदीना वालों की पनाह में चले गए थे। सो उन्होंने अपने जत्थों को इकट्ठा किया और कहते हैं कि हर घर से एक शख्स जो है वो इस मार्के में शामिल होने के लिए आया। 1300 थी तादाद जब ये लश्कर चला, लेकिन बाद में 300 की तादाद जो है वो अलग हो गई। 1000 का ये लश्कर जो है कुफार का, मुशरिकीन का, ये बदर की जानिब बढ़ा। इधर से जो मोमिनीन, जो मुसलमान जो हैं वो अल्लाह ताला की राह में लड़ने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ यहाँ तक पहुँचे, उनकी तादाद 313 थी। और ये इनकी कोई आपस में मुकाबला ही नहीं था, यानी उस तरफ कुफार की तरफ रोज़ाना 9 से 10 ऊँट ज़िबा किए जाते थे और यहाँ पर सवारी के लिए 3 ऊँट थे फ़कत, 3 से ज़्यादा ऊँट नहीं थे मुसलमानों के पास। 3 ऊँट, 2 ज़रें थीं, तलवारों की तादाद बहुत कम थी, 2 घोड़े थे सिर्फ। सो इस जंगी साजो सामान की कमी है, भूख का आलम है, कहते हैं बरहना पा थे, कुछ असबाब नहीं थे और सामने मुशरिकीन हैं जिनके एक दिन के खाने के लिए 9 और अगले दिन 10 ऊँट ज़िबा किए जाते हैं और एक कसीर तादाद है घोड़ों की, लातादाद ऊँट, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ना 9-10 ऊँट ज़िबा किए जा रहे हो, ऊँटों की तादाद कितनी होगी। लेकिन ईमान का मुकाबला था चूँकि, अकीदे का मुकाबला था चूँकि, अल्लाह ताला के ऊपर तवक्कल भरोसे का मुकाबला था चूँकि कुफार के साथ, तो वो ज़रा नहीं डगमगाए। बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुशावरत की है तो आपको अहले अंसार की तरफ से भी यही पैगाम मिला और महाजरीन की तरफ से भी कि या रसूलल्लाह आप हुक्म देंगे तो हम समंदर में भी कूद जाएँगे, हम नहीं कहेंगे आपको मूसा की कौम की तरह कि जाइए और अपने रब से कहिए कि आपकी परवरदिगार करे, आपकी मदद करे, जो आप कहेंगे हम वो करने के लिए तैयार हैं। जब सहाबा किराम का ये जोश और जज्बा देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ के लिए हाथ उठाए और वो दुआ जो है जिसमें आप अल्लाह ताला को पुकारते रहे, लिखा है कि या हय्यू या कय्यूम बिरहमती का अस्तगीस, इतनी रिक्कत के साथ, इतनी शिद्दत के साथ, ऐसे दोनों हाथ उठाकर और इतनी देर तक उठाकर आप दुआ में मशगूल रहे कि कंधों पर जो उमामा, जो कपड़ा मौजूद था वो गिर गया पीछे की तरफ। तो हज़रत अबू बकर ने उठाकर, रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उठाकर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे मुबारक पर रखा और पीछे से आपको पकड़ा और कहा कि या रसूलल्लाह अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा। और फिर जो आयत मुबारक नाजिल हुई जो अभी कारी मोहम्मद नुमान सैफ़ी ने आपके सामने तिलावत की है कि अल्लाह ताला निशान किए हुए फरिश्तों के साथ मदद करेगा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो मुट्ठी में मट्टी उठाकर फेंकी तो वो उस पर भी आयत मुबारक है कि अल्लाह ने कहा कि आपने मट्टी नहीं फेंकी बल्कि अल्लाह ने मट्टी फेंकी है। और कहते हैं कोई काफिर, कोई मुशरिक ऐसा नहीं था जिसकी आंखों में वो मट्टी, वो गर्द जो है वो गई ना हो। सो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को अल्लाह ताला ने और इस्लाम को अल्लाह ताला ने वो बर्तरी और वो एक जिसे कहते हैं लेसन जो हम सबको कि अददी बर्तरी और जंगी साजो सामान की बर्तरी कोई हैसियत नहीं रखती अगर हमारा अकीदा, अगर हमारा ईमान जो है वो मुकम्मल है। और उसके साथ साथ आज के दिन को जो नस्बत है वो यौम विसाल हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से भी है। एक फ़कीहा खातून है, जितनी अहदीस हैं आपने वो रिवायत की हैं, एक कसीर तादाद है अहदीस की जो कि आपके ज़रिए से हम तक पहुँची हैं, 2210 अहदीस जो हैं उनकी रावियाँ हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो निजी ज़िंदगी के, खानगी ज़िंदगी के जितने अहवाल, जितने मामला, जितने वाक़ियात हैं वो आपके ज़रिए से हम तक पहुँचे हैं। आपको सिद्दीका भी इसी हवाले से, इसी नस्बत से कहा जाता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि सूरह नूर में जब एक, और ये हर औरत के लिए, क्योंकि औरत के ऊपर तोहमत लगाना और औरत के बारे में बात करना हमेशा हर दौर में बहुत आसान रहा है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के ऊपर भी तो है ना तोहमत थी, एक थी ना कि इसके जो औलाद है ये कहाँ से आई और कैसे आई और क्यों आई।
तो आपके ऊपर भी इसी तरह तोहमत का एक सिलसिला जो लगा था जब काफिले से पीछे रह गई थी कि हार गुम गया था और उस हार की तलाश में बाकी काफिला रुखसत हो गया, उनको इल्मी नहीं हुआ कि हज़रत आयशा अपने ऊँट के उस हौदे में मौजूद नहीं है, और पीछे से जो सहाबी आए उन्होंने पहचान कर उनको बहुत पाकिजगी के साथ ऊँट पर सवार करवाया और लेकर जब मदीना पहुँचे तो अहले मदीना में मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ कयास आरई और मुख्तलिफ बातें की। तो उनकी बरात में जो आयात नाजिल हुई वो भी बयान है उनकी पाकिजगी का, और उसके साथ साथ हर औरत के लिए इसलिए वजह तस्कीन है कि उसको चूँकि नस्बत हज़रत आयशा सदीक़ा से हर औरत उसको ले सकती है कि तोहमत और बहतान कभी भी किसी पे लगे तो उसमें फ़ौरन हाँ में हाँ नहीं मिलानी चाहिए बल्कि उसके बारे में तहकीक कर लेना, उसके बारे में जान लेना बहुत ज़रूरी है। और बड़ी वाज़े अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुमने क्यों नहीं ये कहा कि ये बात गलत है और ये सही नहीं हो सकती। सो अल्लाह ताला जैसे हज़रत आयशा सदीक़ा का दर्जात अल्लाह ताला ने बुलंद किए हैं, जैसे अल्लाह ताला ने आज के दिन को एक मोजज़े का दिन बनाया है, आज जबकि मुसलमान फिर कसम पुरसी के आलम में हैं, हमें बहुत सारी जगहों पर हमें अल्लाह ताला की हिमायत नुसरत दरकार है, हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला फ़लस्तीन में, बर्मा में, कश्मीर में, हर उस जगह हमारे अपने मुल्क पाकिस्तान में, हर दुनिया के उस कुर्रा अर्ज़ की हर उस इलाके और ख़त्ते में जहाँ जहाँ मुसलमानों को अल्लाह की हिमायत की, नुसरत की, मदद की ज़रूरत है, अल्लाह ताला उनकी मदद फरमाए, अल्लाह ताला हमें भी वो अकीदा सौले अता फरमाए कि जिस अकीदे पर अल्लाह ताला ने हज़रत जो असहाबे बदर थे उनको कायम किया था। आमीन। अगर में हमें देखें एक और सबक क्या मिलता है, जैसे आपने अभी शुरू में शायद फरमाया, होता क्या अल्लाह जो है ना कभी भी बगैर कहे इमदाद नहीं करता। अल्लाह पहले देखता है कि तुम क्या इकदाम कर रहे हो, तुम्हें मुझ पर तवक्कल है या नहीं है। तवक्कल है तो फिर कम तादाद भी होती है तो जंग कामयाब हो जाती है और जीत जाया जाता है, गलबा आ जाता है, हज़ारों लाखों का लश्कर कोई मायने नहीं रखता। बिल्कुल ऐसे ही इन आयात में भी इसका बयान है कि अगर तुम सब्र करोगे और तकवा इख्तियार करोगे तो अल्लाह अपने निशान किए हुए फरिश्तों के साथ। सोच रहे थे ना कि हम ये दुआ करते हैं और अल्लाह कभी कभी बड़ी से बड़ी दुआ कबूल कर लेता, छोटी से छोटी दुआ कबूल नहीं करता। उसकी वजह क्या होती है, अगर कोई जुल्म आपके ऊपर हो रहा है, जैसे पाकिस्तान में इतने जुल्म हुए, हम लोग अल्लाह से दुआ कर रहे होते हैं और जुल्म फिर भी हो रहा होता है। एकदम जब हमने उठाया है ना, जब जब पाकिस्तानी कौम ने, जिस कौम ने भी जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई है, अल्लाह ने कामयाबी नसीब की। वाह, बहुत खूबसूरत बात की आपने। वाह वाह फरहान भाई, क्या बात है। तो एक कलाम आपका। हाँ बिल्कुल, बिस्मिल्लाह। ये दुनिया तुझे कुछ नहीं देने वाली, ये दुनिया तुझे कुछ नहीं देने वाली, ये दुनिया तुझे कुछ नहीं देने वाली, मोहम्मद के दर पे चला जा सवारी, मोहम्मद के दर पे चला जा सवारी, ये दुनिया तुझे कुछ नहीं देने वाली, ये दुनिया तुझे कुछ नहीं देने वाली, ये दुनिया तुझे कुछ नहीं देने वाली, है इस दर का मोहताज सारा जमाना, है इस दर का मोहताज सारा जमाना, है इस दर पे दोनों जहाँ का गुजारा, वहाँ दीनों दुनिया की दौलत मिलेगी, रसूले खुदा की बदौलत मिलेगी, वहाँ तेरा दामन रहेगा, वहाँ तेरा दामन रहेगा न खाली, मोहम्मद के दर पे चला जा सवारी, ये दुनिया तुझे कुछ नहीं देने वाली, ये दुनिया तुझे कुछ नहीं देने वाली, दुनिया तुझे कुछ
کچھ نہیں دینے والی زیارت ہو مجھ کو اسی پاک در کی. سب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے مل کر بولیں جو زیارت کرنا چاہتے ہیں مدینے کے, ہاتھ اٹھائے مل کر بولیں زیارت ہو مجھ کو اسی پاک در. سب مل کر آواز بلند کر کے بولیں زیارت ہو مجھ کو اسی پاک در کی. تمنا ہے مل جائے بس خاک در کی, تمنا ہے مل جائے بس خاک در کی. رضا دیکھ لوں میں جو چوکھٹ نبی کی, وہیں شام ہو جائے میری زندگی کی. نظر آئے وہ سبز گنبد وہ جالی, نظر آئے وہ سبز گنبد وہ جالی. محمد کے در پہ چلا جا سوالی, محمد کے در پہ چلا جا سوالی. یہ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی, یہ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی. محمد کے در پہ چلا جا سوالی, یہ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی, یہ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی. حضرت امام حسین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, دو چہرے انسان کبھی نہیں بھولتا, ایک وہ جو برے وقت میں ساتھ دے, دوسرا وہ جو برے وقت میں ساتھ چھوڑ جائے. تو پھر ہمارے لیے سب سے بڑا آسرا ہی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت اطہار ہیں. ہماری خوشی ہو یا غم ہو, یہ پاک ہستیاں ہمارا ہر بار ساتھ دیتی ہیں. تو ہمیشہ اپنے ذکر میں ذکر خدا, ذکر رسول, آل رسول ہونا ضروری ہے. دیکھتے رہیے نور رمضان, تھوڑی دیر میں وقفے کے بعد واپس. خوش آمدید. یہ وہ سیگمنٹ ہے جہاں پر ہم بات کرتے ہیں اللہ کے ولیوں کی, ان کا ذکر کرتے ہیں, ان کا تذکرہ کرتے ہیں. اور آج جس ولی, جس صوفی, جس بزرگ, جس ہستی کا ذکر ہے, جھنگ کا علاقہ ان سے سجا, اور آج بھی ان کا جو دربار ہے وہ جسے کہتے ہیں مرجع خلائق ہے. ہم بات کر رہے ہیں حضرت سلطان باہو رحمتہ اللہ علیہ کی. کہتے ہیں کہ مادرزاد ولی تھے. ان کی والدہ کا نام بی بی راستی تھا. والدہ ایک بہت, جسے کہتے ہیں, خود ایک بہت بزرگوار ہستی تھیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی ایک درجہ اور مقام عطا کیا ہوا تھا. اور آپ کو شروع سے یہ عادت تھی کہ رمضان المبارک میں جیسے روزے ہوتے ہیں تو بچے کھاتے پیتے ہیں. یہ جب ابھی شیر خوارگی کے عالم میں تھے, اور والدہ بھی جب روزہ رکھتی تھیں تو یہ بھی پورے روزے کے دوران نہ تنگ کرتے تھے نہ دودھ پیتے تھے, بلکہ افطار کے بعد دودھ پی لینا اور اس سے پہلے پی لینا. تو یہ اس طرح سے ان کی کرامات کا ظہور جو ہے وہ بچپن سے ہی ہونا شروع ہو گیا. جن میں سے ایک یہ تھی کہ جو غیر مسلم ان کو دیکھتا تھا اور ان کے چہرے پہ نظر پڑتی تھی, سمحا اللہ تعالیٰ اس کے دل کو نور ایمان سے بھر دیتے تھے اور وہ اسلام قبول کر لیتا تھا. ان کی یہ کرامت اتنی زیادہ تھی مشہور کہ لوگ چھپ جاتے تھے, جو غیر مسلم تھے ان کو جب پتہ چلتا تھا کہ یہاں سے سلطان باہو نے گزرنا ہے تو وہ چھپ جاتے. باہو بھی ایک نسبت سے ان کے ساتھ لگا. یہ اتنا زیادہ اللہ ہو کا ذکر کیا کرتے تھے, اور کسان تھے چونکہ زراعت کے پیشے کے ساتھ منسلک تھے, تو وہ ہو کا جو ورد تھا وہ اتنا زیادہ چلتا تھا کہ کہتے ہیں کہ وہ چکی بھی, وہ جو آٹا پیسنے کی چکی, اگر گاؤں میں آپ لوگ گئے ہوں تو وہ چکی کی ایک اپنی آواز ہوتی ہے, تو یہ جب ہو کا ورد کرتے تھے تو وہ چکی کی آواز بھی ان کے ساتھ ہم آواز, جتنی آوازیں ہوتی تھیں وہ ان کے ساتھ ہم آواز ہو جاتی تھی, اور وہ ہو کا ایک ورد کا جو سلسلہ ہے وہ چلتا تھا. آپ نے مختلف صوفیہ کرام کے کلام سنے ہوں گے, لیکن آج بھی جب کسی بھی کلام میں وہ جو ہو چلتا ہے تو وہ دل کو ایک
پکڑ لیتا ہے, جکڑ لیتا ہے, اس کے اندر ایک خاص کیفیت ہے. اچھا, یہ کیفیت کا سلسلہ جو ہے یہ بچپن سے چلتا رہا. آپ کو خواہش تھی کسی شیخ کے ہاتھ پہ بیعت کریں, والدہ کا اصرار تھا, اور یہ اس کی تلاش میں گھوم رہے تھے کہ کس کے ہاتھ پہ بیعت کریں, کون ایسا پیر کامل ہے, کون ایسا مرشد ہے کہ جس کے ہاتھ پر یہ بیعت کریں. تو کہتے ہیں کہ ایک دن رات میں خواب میں انہوں نے دیکھا, اور اس سے پہلے میں بتاتی چلوں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ سے سلسلہ نسبت جا کے ملتا ہے. غیر فاطمی اولاد ہیں, ایوان ہیں, لیکن حضرت علی سے ان کا سلسلہ نسبت جو ہے وہ جا کر ملتا ہے. اچھا, رات کو خواب میں دیکھا کہ ایک گھوڑے پر سوار ایک شاندار شہ سوار جو ہے وہ آیا ہے, اور اس نے ان کا ہاتھ پکڑا, تو ہاتھ پکڑ کر ان کو لے چلے. تو پوچھا کہ آپ کون ہیں, تو انہوں نے کہا کہ میں علی المرتضیٰ. تو انہوں نے یہ کہہ کر ان کو گھوڑے پہ سوار کروایا اور لے گئے. وہاں پر بیان کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے, اہل بیت تشریف فرما تھے, خلفائے چاروں جو خلفائے کرام ہیں, صحابہ کرام ہیں, وہ تشریف فرما تھے. سب نے آگے بڑھ کر گلے سے لگایا, سب نے ان کا استقبال کیا, اور اس طرح سے آپ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی. والدہ کو بتایا تو والدہ نے کہا, اور والدہ جب اصرار کرتی تھی کہ کوئی شیخ ہونا چاہیے, کوئی مرید ہونا چاہیے, کوئی آپ کا مرشد ہونا چاہیے, کسی کے مرید ہونے چاہیے آپ کو, تو انہوں نے کہا کہ میں نے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے. تو انہوں نے کہا نہیں, جیسے حضرت موسیٰ حالانکہ کلیم اللہ تھے, پیغمبر تھے, اپنے وقت کے نبی تھے, لیکن جب علم تنویمی کو سیکھنا چاہا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں خضر علیہ السلام کے ساتھ صحبت کرنے کا حکم دیا. اور ہم نے بھی بتایا, وہ سورۃ الکاف میں پورے واقعے کا بیان ہے کہ کیسے حضرت خضر کے ساتھ آپ نے کچھ سفر کیا اور کچھ چیزیں سیکھنا چاہیں, جس پہ نہیں وہ باتیں اس طرح سے طے ہو پائیں یا سیکھ پائے, تو پھر راہیں جدا کی. تو اس لیے آپ کسی نہ کسی کے ہاتھ پہ بیعت کیجئے. تو جو پہلی بیعت کی وہ شیخ حبیب کے ہاتھ پہ کی, اور وہاں پہ جب جتنا علم تھا وہ حاصل کر لیا, تو شیخ نے پھر کہا کہ اب اس سے زیادہ کی اگر تلاش ہے تو آپ دہلی تشریف لے جائیے. تو شیخ عبد الرحمن کے پاس چلے گئے, ان کے ہاتھ پہ بیعت کی. اچھا, اس کے ساتھ نا ایک اور بڑا خوبصورت واقعہ جو جڑا وہ یہ کہ عالم استغراق میں بہت رہتے تھے, اور ان کی چونکہ ان کی اللہ تعالیٰ نے یہ خاص کرامت عطا کی تھی, تو ایک دفعہ رات کے وقت گھوم رہے تھے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے, تو کوئی اور استغراق کے عالم میں تھے, اپنی جذب و مستی کے عالم میں تھے. ایک بارات گزر رہی تھی جنہوں نے راستہ پوچھا کہ جناب احمد پور سیال جو شور کوٹ کا علاقہ ہے, جو کہ ان کا علاقہ ہے, اس کے پاس ایک گاؤں ہے, کہ احمد پور سیال کا رستہ تو بتائیے. تو کہتے ہیں کہ احمد پور سیال کا رستہ, انہوں نے کہا اچھا آنکھیں بند کرو میں لے چلتا ہوں. آنکھیں بند کروائیں اور دو چار ایسے انہوں نے آنکھیں کھلوائیں تو دیکھا کہ سامنے مدینہ منورہ ہے. ہم نے کہا کہ جی ہم نے اس کا نہیں, ہم نے تو احمد پور سیال کا کہا تھا. تو جواب دیا کہ میں ایک ہی احمد پور کو جانتا ہوں اور وہ یہ ہے. اور پھر آنکھیں دوبارہ بند کروائیں تو ان کی آنکھیں کھلوائیں تو وہ دوبارہ احمد پور سیال میں پہنچ چکے تھے. یہ وہ واقعات ہیں جو کہ مرقوم ہیں, جو لکھے گئے ہیں آپ کی کرامت کے بارے میں. اور بھی ایک لمبا سلسلہ ہے لیکن میں اس کو یہاں پہ روکتی ہوں, اور چند ان کے جو مجھے آپ نے بھی سنا ہوگا, الف اللہ چمبے دی بوٹی مرشد من وچ لائی ہو, نفی اس بات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی ہو. تو یہ خوبصورت باتیں اب کچھ شاہ صاحب سے بھی. میں فرح جب بھی سلطان باؤ صاحب, میں پھر کہوں گا ان سے عقیدت اور نسبت ہماری ہے پنجاب کی وجہ سے بھی, اور کوئی شک نہیں ہے کہ وہ بھی فیض والے ایک صاحب کرامت بزرگ گزرے. ایک بڑی خاص بات آپ کو بتاؤں, میں جب پہلی بار میں نے جانا, اور میرا کیونکہ اس مزار پہ ان کے دربار پہ میں حاضری دے چکا ہوں, جب میں پہلی بار گیا تو جو سب سے خوبصورت چیز فرحان بھائی مجھے لگی, ان کے ہاں نسبت ہے. انہوں نے کہا تھا کہ میرے مزار پہ جس نے آنا ہے, یعنی میرے پاس آنا ہے, وہ پہلے میرے پاس نہیں آئے گا, وہ مائی باپ جائے گا, یعنی پہلے والدین کی قبر پہ جا کے فاتح پڑھے گا. وہاں سلام کرنے کے بعد آج بھی کوئی پہلی بار سلطان بہو جاتا ہے تو سلطان بہو نہیں جا سکتا, اس کو مائی باپ جانا پڑتا ہے, اس کو مائی باپ کہا جاتا ہے. سو گڑھ مہاراجا بعد میں جاتا ہے, پہلے مائی باپ جاتا ہے, وہاں حاضری بھرنے کے بعد جاتا ہے سلطان بہو کی طرف, تو پھر اس کو جو ان سے ویلکم ملتا ہے. دوسری جو خاص بات ہے سلطان بہو صاحب کو میں اگر سمجھانا چاہوں, ان کی کہہ لیجئے ان کے پورے سٹانس کو, ایک روحانیت کو سمجھانا چاہوں, تو حضرت رابعہ بصری سے کسی نے پوچھ لیا کہ آپ جنت کی امید سے یا جہنم کے لالچ سے آپ عبادت کرتی ہیں, تو آپ نے کہا کہ میں اگر اللہ سے یہ دعا مانگ لیتی ہوں کہ جنت ملنی ہے, اگر میرا لالچ ہی ہے کہ مجھے جنت ملنی ہے تو میں جنت میں نہیں جانا چاہتی, نہ بھیجیے گا, اور اگر میں جہنم سے بچنے کے لیے عبادت کر رہی ہوں تو میری یہ تمنا ہے, عرضی ہے کہ یا باری تعالیٰ پھر جہنم میں مجھے پھینک دیں, میں عبادت فقط تیرے لیے کرتی ہوں, میری جنت اور جہنم سے کوئی غرض نہیں. یعنی اتنا اخلاص, یہ اخلاص جو رابعہ بصری کا اخلاص ہے, یہی اخلاص آپ کو سلطان بہو کے پاس ملتا ہے. اور آپ کے اشعار, یہ میرا بڑا فیوریٹ شعر ہے اور میں اکثر اس پہ کوئی لیکچرز بھی دیتا ہوں, کہ دل دریا سمندروں ڈونگے
कौन दिलां दियां जाने हूँ विचे ही बेड़े विचे ही झेड़े विचे ही वन महाने हूँ चौदह तबक दिले दे अंदर तंबू वांगू ताने हूँ जो दिल दा महरम होए बाहू सो ओही रब पहचाने हूँ। ये आपका कमाल था। और एक तो बड़ा कमाल के रमजान है क्योंकि तो एक शेर ऐसा है जो थोड़ा सा रमजान से जुड़ता है। आप कहते हैं ना मैं आलम ना मैं फाजल ना मैं मुफ्ती काजी हूँ ना मेरा दिल दोजख मंगे ना शोक बहिश्ती राजी हूँ ना मैं तेरी रोजे रखे ना मैं पाक नमाजी हूँ बाज विसाल अल्लाह दे बाबू दुनिया कोड़ी बाजी यानी दुनिया कोड़ की बाजी है अगर अल्लाह का विसाल नहीं है। एक और बड़ा खूबसूरत जुमला आप कहा करते थे, आप कहा करते थे कि अगर तुम्हारा काबा तुम्हारी मंजिल है तो काबा तो कोसों दूर है लेकिन अगर मंजिल अल्लाह है तो वो एक कदम पे वे यानी तुम्हारा इरादा तुम्हारी नियत है तो रब कहता है मैं बंदा मुझे पुकारता है मैं उसी वक्त वहां उसका मसला हल कर देता हूँ उसकी अर्जी को पूरी कर देता हूँ। तो ये आपका कमाल था। साथ ही साथ में आपका जो आप तसव्वुफ को ओवरऑल अगर देखते हैं इंडो पाक के तसव्वुफ को तो जितना मॉडर्न तसव्वुफ सुल्तान बहू का आपको मिलता है ना इतना क्लासिकल में नहीं मिलता यानी आप कह लीजिए कि आपके कलाम से हमें खुद को जोड़ना बड़ा आसान है। अली बिन उस्मान बहुत बड़े उस्ताद हैं मैं उनको मुर्शिद मानता हूँ लेकिन हजार साल पहले का वक्त है। सुल्तान बहू का वक्त अब से कोई 300-400 साल पहले का है और इस 300-400 साल के वक्त में वो सारे मसाइल जो हमें तब के मिलते हैं वही आज के मिलते हैं। मसलन तब का मुल्ला और आज के मुल्ला में फ़र्क कोई नहीं है और आप मुल्ला बनना से मना करते हैं। आप कहते हैं कि अगर मंजिल खुदा है तो मुल्ला बनने की जरूरत नहीं है आप कहीं पर बैठो अल्लाह को याद करो काफ़ी। और ये इकराम का होना भी देखे ना अल्लाह ने इसीलिए रखा है कि जैसे हज़रत लाल शहबाज़ कलंदर जब हिजरत फरमा कर यहाँ आए तो वो उस लिबास में भी आ सकते थे उल्मा के लिबास में भी आ सकते थे लेकिन वो इस लिबास में आए कि जो दूसरे मजाहिब के लोग हैं वो ज़रा करीब आएँ करीब आके फिर दीन खुदा की तबलीग में शामिल हो सके। बिल्कुल सही। तो हमने कलाम सुना है शफीक साहब हमारे साथ तशरीफ फरमा है शफीक अहमद साहब आपको खुश आमदीद कहेंगे। आपकी तशरीफ अभी बहुत अच्छी लगी है और साथ हमारे एक और मेहमान भी तशरीफ लाए सैयद हसन अयाज साहब बहुत मारूफ नात खान है नोहा खान है नस्बत है आपको अहले बैत से बहुत ज़्यादा। सो बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का भी। आज आप दोनों के कलाम जो है बल्कि भी हम ब्रेक से जब वापस आएंगे तो मैं चाहूँगी कि एक कलाम आपसे शफीक साहब दरख्वास्त करें एक आपसे हम सुने लेकिन उससे पहले एक छोटे से वक्फे के लिए रुकना है साथ रहिएगा। नूर रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं।